625 फुट की बुलंदी पर मौजूद इस जहाज़ को रनवे छोड़े अभी सिर्फ 2 मिनट हुए थे कि एयर कंट्रोल रूम को पायलट की तरफ से मे डे की आखिरी कॉल मौसूल हुई। सही। राब्ता कट गया और कॉकपिट में हमेशा के लिए खामोशी छा गई। तैयारे में अमले समेत 242 मुसाफिरों में से 169 इंडियन थे। ये इत्तफाक ऐसा है कि ये पहला मौका है कि बोइंग का तैयारा था और 787 का ये पहला हादसा है। ये बहरहाल अहमदाबाद का हवाई अड्डा है। सरदार पटेल जो हैं, जो तहरीक आज़ादी के एक बड़े लीडर थे और वज़ीर दाखिला थे पहले इंडिया के, डिप्टी प्राइम मिनिस्टर भी रहे, उनके डिप्टी प्राइम मिनिस्टर भी थे, उनके नाम से ये मंसूब है। सही। और यहाँ ये हादसा पेश आया और दिल जो है दुख से भर गया। और देखें, जो सरहदों से मावरा एक चीज़ है वो इंसानियत है, बिल्कुल, जो जो हमारे और हमारे इंडिया में रहने वाले जो हैं भाई, उनके दरमियान मुश्तरक है। तो अल्लाह ताला जो रुखसत होने वाले हैं उनको सुकून दे, उनकी रूहों को, और लवाहिकीन को सब्र दे सर, क्योंकि अभी तो ज़ाहिर है लवाहिकीन जो हैं उनको सब्र दे, और हम उनके गम में बराबर के शरीक हैं। और ये हमारे नौजवान एंकर हैं, वो यूसुफ सराज जी जी उन्होंने एक बड़ा दर्द भरा एक मैसेज भेजा है मुझे। जी जी उन्होंने कहा कि एयर इंडिया का बोइंग 787 था। 625 फुट की बुलंदी पर मौजूद इस जहाज़ को रनवे छोड़े अभी सिर्फ 2 मिनट हुए थे कि एयर कंट्रोल रूम को पायलट की तरफ से मे डे की आखिरी कॉल मौसूल हुई। सही। राब्ता कट गया और कॉकपिट में हमेशा के लिए खामोशी छा गई। तैयारे में अमले समेत 242 मुसाफिरों में से 169 इंडियन थे, 53 बरतानवी थे और 7 पुर्तगाली और एक कैनेडियन। ये लंदन जा रहे थे, जाने क्या क्या ख्वाब, कितने मंसूबे, दिलों पर कितने बोझ और कितनी जिम्मेदारियां लेकर। कुछ लंदन वापस पलट रहे होंगे, कुछ पहली दफ़ा लंदन देखना चाह रहे होंगे। टिकट खरीदते, बर वक्त एयरपोर्ट पहुंचते, अपनों से गले मिलते, लंदन उतरने के बाद के मंसूबे बनाते। वक्त इनमें से कोई न जानता था कभी सिर्फ 2 मिनट में जब जहाज़ 600 फुट की बुलंदी पर होगा तो वो हमेशा के लिए यूँ गिरेगा कि फिर इन मुसाफिरों की लाशें ही उठेंगे। सही। वो भी दूसरों के कांधों पर। तो मतलब, और जाते जाते जहाज़ उन लोगों को भी ज़िंदगी लेके जो इस पर सवार नहीं थे। जहाज़ एयरपोर्ट के बाहर वाकई डॉक्टर्स की हॉस्टल पर गिरा। 40 मेडिकल तलबा जख्मी हैं उसमें सर। ये जाने कहाँ से मेडिकल पढ़ने आए हुए स्टूडेंट थे जो मेडिकल पढ़ रहे थे ताकि दूसरों की जानें बचा सके। इंसान बहुत कुछ होने से कुछ ना होने तक इतनी सी औकात है। मोदी, ट्रंप और नेतन्याहू जैसे सियासतदान ऐसे ही इंसान के खात्मे के लिए जंगों में इतना बारूद फूंकते हैं। ऐसा ही है। इंसान तो ऐसे ही मर जाना है। कभी इंसान को तो मरना है, कभी सफ़र पर, कभी बिस्तर पर, कभी गज़ा में, कभी भूख से। तो फिर क्यों एक दूसरे को मारने के लिए अरबों डॉलर फूंके जाएं। बहरहाल इसमें सर बताया जा रहा है कि साबिक वज़ीर आला गुजरात विजय रूपानी भी इसमें हाजी सवार थे, और हालांकि जो पायलट था वो भी तजर्बाकार था। पायलट, हाँ, तजर्बाकार पायलट। क्या वजह हुई, क्या कौन सा क्या फेलर हुआ, और अभी तो हमें मालूम नहीं हो सका। और आप देखिए जो कराची में हादसा हुआ था, PIA का तैयारा, उसमें भी 2 अफराद बचे थे। जी हाँ। यानी एक तो हमारे जफ़र मसूद साहब थे जो पंजाब बैंक के सरबराह हैं, बिल्कुल। और वो यानी उनके मेरा ख्याल एक बड़ा मारूफ ख़ानदान है हमारा अमरोहे का। जी हाँ। सैयद मोहम्मद तकी साहब, रईस अमरोही साहब, जॉन एलिया साहब, उनके करीबी अजीज़। और फिर यह है कि उनकी और उनके जो वालिद हैं वो एक बहुत बड़े फनकार थे, फनकार हैं माशाल्लाह। तो बहरहाल वो जिंदा बचे, अल्लाह ताला ने जान बचाई। वो भी दो बंदे उसमें थे, यानी एक जफर साहब, एक मोहम्मद जुबैर नामी एक शख्स। उन्होंने फिर किताब भी लिखी है जी हाँ, अपने सीट 1C, और उसमें बाद कैसे उनके तासुरात थे, क्या है, बड़ी खूबसूरत किताब है, दिलचस्प किताब है, हर एक को पढ़नी चाहिए। और बहरहाल तो जफ़र मसूद साहब भी एक बड़ा एसेट है पाकिस्तान का, बहुत बड़े बैंकर हैं और बड़े सैयद घराने से उनका ताल्लुक है, उनकी अहलिया का। तो बहरहाल जिसे अल्लाह रखे उसे कौन चाहे। आज भी सर ये जो हादसा हुआ है, कह रहे हैं एक शख्स जो है, नाम उसका भी जो इत्तलात आ रही हैं वो विश्वास कुमार के नाम से आ रहा है। उसने जो है ना वो इमरजेंसी गेट से छलांग लगाई। एक सर इसमें जो एक फौरी, एक तो ये कि
نواز شریف صاحب, بلاول بھٹو صاحب, انہوں نے اس پر اظہار افسوس کیا, وہی جو آپ نے بات کی سب انسانیت والی. اس پہ اظہار افسوس کر رہے ہیں, اور جو لوگ دکھ میں ہیں ان کے ساتھ ہیں, ان کے لیے دعا گو ہے, اللہ تعالیٰ ان کو یہ صدمہ برداشت کرنے کی توفیق عطا سر ظاہر فرمائے. ہے دیکھتے ہیں انویسٹیگیشن ہوگی, کمپنی بوئنگ ہے, اس کے شیئرز بھی گر گئے, 8% شیئرز گر گئے, یہ بھی ظاہر ہے ہوگا ایک مشکل ایک مرحلہ ہے. 4 گھنٹے بعد انہوں نے آپریشن بحال کر دیا, طیارے اڑنے لگے, آنے لگے, جانے لگے. وہی کہا نا, داغ نے کہا ہے نا, جہاں بجتی ہیں شہنائیاں وہاں ماتم بھی ہوتے ہیں, فلک نے جن کو عیش بخشے ہیں انہی کو غم بھی ہوتے ہیں. ابھی سر جو آپ نے یہی زندگی کا سفر ہے, جاری ہے. جو وہ جو بھی آپ نے سر پیس پڑھا, تو وہی بات ہے کہ بھارت ایک طرف ظاہر ہے ہم اس حادثے پہ تو سب کو افسوس ہے, لیکن دوسری طرف جو جنگی جنون میں اس وقت مبتلا ہے. اب خبریں آ رہی ہیں کہ جی وہ ایک نیا, ایک تو 30,000 کروڑ روپے کا ڈیفنس سسٹم, اور پھر ایک نیا وہ 10,000 کروڑ خرچ کر کے انٹیلیجنس سرویلنس جہاز جو ہے وہ خریدنے جا رہا ہے. بزنس ٹوڈے نے جو ہے وہ یہ رپورٹ دی ہے آئی اسٹار پروجیکٹ کے نام سے. پھر ہائپرسونک کروز میزائل ہے, اس کا بھی تجربہ کرنے کی تیاری کر رہا ہے, وہ 1500 کلومیٹر رینج ہے, پروجیکٹ وشنو اس کا نام ہے. وہ کہتے ہیں کہ دشمن کی سرحدوں میں داخل ہوئے بغیر, اس کی فضائی حدود میں داخل ہوئے بغیر اس کی پوزیشنوں کا پتہ لگائے گا, اس کا جہاز کہاں کہاں ہے, انہیں ٹریک کرے گا, انہیں نشانہ بنانے کے قابل ہوگا. یعنی ریئل ٹائم انٹیلیجنس فراہم ہوگی. یعنی اپنے سرحدوں پہ رہتے ہوئے دوسرے ملک کی سرحدوں پہ آپ حملہ آور ہو سکیں گے. بہرحال پاکستان جو ہے وہ بھی اس کے لیے تیار ہے الحمدللہ. سر ایسے لگ رہا ہے نا کہ جو کچھ بھارت نہیں کر سکا, کیونکہ ہم نے تو وہ کر دکھایا, ہمارا جو سسٹم تھا سرویلنس کا سال 2000, ان کی نفسیاتی مجبوری ہے, لیکن بہرحال جو بھی وہ کارروائی کریں گے پاکستان کو ان کا استقبال کرنے کے لیے موجود پائیں گے, اور انشاءاللہ ان کے دانت کھٹے ہوں گے. بالکل. فی الحال تو بس وہ انتہا پسندی جو ہے اس حد سے گزر رہی ہے. وہ ایک ویڈیو آ رہی تھی سر, وہ دیکھیے آپ نے, جو وہ پرچم, امریکی پرچم کو جو ہے وہ جلایا جا رہا ہے, نیچے انتہا پسند ہندو وہ کر رہے ہیں, ٹرمپ پہ غصہ اتار رہے ہیں. ٹرمپ جو ہے بار بار جب جنگ بندی کی بات کرتے ہیں کہ انہوں نے جنگ بندی کرائی ہے, ان کو غصہ آتا ہے. جب پاکستان کا نام لیتے ہیں, عزت سے لیتے ہیں, بھارت اور پاکستان کے ساتھ برابر کا سلوک کرنے کا عہد کرتے ہیں, کشمیر کا مسئلہ حل کرانے کی بات کرتے ہیں, تو جو ٹرمپ ان کو غصہ آتا ہے, ہمارے جو انتہا پسند جنونی ہیں, اور پاکستان جو ہے اس میں لوگوں کو اطمینان ہوتا ہے. دیکھیں یہ ایک غیبی مدد ہے جو اللہ تعالیٰ نے فراہم کی ہے, اور پاکستان کے لوگوں کو اطمینان ہے, اللہ نے انہیں سرخرو کیا ہے, اور ایک دنیا میں ان کا وقار بلند ہوا ہے, اور مسئلہ کشمیر جو ہے اس کی طرف بھی توجہ لوگوں کی مبذول ہوئی ہے. اور صدر ٹرمپ جو ہیں بار بار ذکر کر رہے ہیں, تو توقع رکھنی چاہیے کہ کچھ نہ کچھ پیش رفت ہوگی, دباؤ انڈیا پہ بڑھے گا, اور ڈپلومیٹک محاذ پر انڈیا جو ہے اس کا بس نہیں چل رہا, اور اس کا کوئی بیانیہ جو ہے وہ اس کو لوگ دلوں پہ اثر نہیں کر رہا. ہمارے بلاول بھٹو وہاں ہیں, ان کے رفقا ساتھ ہیں, مختلف جماعتوں سے تعلق رکھنے والے. میں خیال وہ برسلس پہنچے ہیں امریکہ سے, برطانیہ سے ہوتے ہوئے, اور ہر جگہ ان کی بات سنی جا رہی ہے. امن کا پیغام لے کر گئے ہیں, اور کہتے ہیں کہ امن ہماری منزل امن ہے, پاکستان امن چاہتا ہے, اور دوسروں کو بھی امن دینا چاہتا ہے, امن سے رہنا چاہتا ہے. اور الحمدللہ یہ بات جو ہے ڈپلومیسی میں پاکستان جو ہے اس وقت بہت آگے ہے, اور پاکستان جو ہے اس کی طرف توجہ بھی ہے, اور اس کی بات سنی بھی جا رہی ہے. ٹھیک ہے سر, ہم تھوڑا سا آگے چل کے ذرا وہ جو خطے پر جنگ کے بادل منڈلا رہے ہیں اس پر آئیں گے. وہ تو آپ جی ابھی آپ دیکھیں آج وہ چائلڈ لیبر ڈے بھی منایا جا رہا ہے. آج بالکل ایگزیکٹلی. اب یہ کہ 14 سال سے جو کم عمر کے بچے ہیں, قانون کہتا ہے کہ آپ ان سے کوئی کام نہیں لے سکتے. جی ہاں. اور 14 سے 18 سال تک کے بچے جو ہیں وہ بھی صرف وہ کام کر سکتے ہیں جن سے ان کی ذہنی اور جسمانی نشو و نما وہ متاثر نہ ہو. صحیح ہے. یعنی کوئی سخت کام نہیں کر سکتے. بالکل. لیکن جو اس وقت آپ معلوم ہے جو صورتحال ہماری ہے